बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाह। आजकल पाकिस्तान में अहमदी मुसलमानों को कहा जा रहा है कि वो पहले इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान के आइन को तस्लीम करें, फिर उनके हुकूक उनको दिए जाएंगे। तो गुजारिश ये है कि पाकिस्तान में अहमदी अल्हम्दुलिल्लाह आइन पाकिस्तान को पूरी तरह तस्लीम करते हैं, उस पर पूरी तरह अमल करते हैं। हाँ, एक बुनियादी आइनी शिक जिसके मुताबिक अहमदी मुसलमानों को गैर मुस्लिम करार दिया गया था, उसको माज अल्लाह ताला के हुक्म की वजह से तस्लीम नहीं किया जाता। ये एक इंसानी कानून है, कुरानी कानून नहीं। और अहमदी ये चाहते हैं कि इस आइनी शिक को तब्दील कर दिया जाए। जिस तरह कई तरमीम हुई हैं आइन में, और आजकल हुकूमत खुद चाहती है कि 18वीं तरमीम जो हुई थी उसको तब्दील कर दिया जाए, इसी तरह अहमदी चाहते हैं कि ये तरमीम जो हुई थी अहमदियों को गैर मुस्लिम करार देने की, उसको तब्दील किया जाए। इसमें कोई गद्दारी वाली बात नहीं है, इसमें कोई पाकिस्तान के ख़िलाफ़ कोई बात नहीं है, इसमें सिर्फ अपने हक की बात है। अब हम देखते हैं कि माजी में किस तरह अल्लाह ताला की पैरवी करने वालों ने मुल्की कवानीन और आइन की पाबंदी की। सबसे बड़ी मिसाल हमारे सामने हमारे प्यारे आका हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की है। जब उन्होंने तौहीद का ऐलान किया, जब उन्होंने अल्लाह के एक होने की गवाही दी, मक्का में कुरैश ने हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ये पेशकश की कि अगर वो बुतों की खुदाई से इनकार ना करें और उनके ख़िलाफ़ प्रोपेगेंडा ना करें तो इसके बदले में उनको कौम की सरदारी दी जा सकती है, जितना मालो दौलत वो चाहें उनको मिल सकता है, और जिस औरत से वो चाहें उनसे उनकी शादी हो सकती है। लेकिन रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये बात मानने से इनकार कर दिया और फरमाया कि तुम चाँद को मेरे बाएं हाथ पर और सूरज को मेरे दाएं हाथ पर भी रख दो तो मैं फिर भी एक खुदा की गवाही देता रहूँगा। तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनका कानून, उनका आइन, उनका हुक्म नहीं तस्लीम किया, और जब जुल्म हद से बढ़ गया तो वहाँ से हिजरत करके मदीना चले गए। अब हम देखते हैं कि इससे पहले फ़िरौन ने भी ये एक कानून बनाया था कि बनी इसराइल में अगर कोई लड़का पैदा हो तो उसको पैदाइश के फ़ौरन बाद कत्ल कर दिया जाए, क्योंकि उसे कहा गया था कि इस कौम में एक शख्स ऐसा आएगा जो तुम्हारी बादशाहत को ख़त्म कर देगा। तो बनी इसराइल में जो लड़के पैदा होते थे उनको पैदाइश के बाद कत्ल कर दिया जाता था। लेकिन हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम की वालदा ने ये कानून तस्लीम नहीं किया। उन्होंने अपने बेटे को यानी हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम को बजाय कत्ल करने के दरिया में बहा दिया ताकि ये बच जाए। बाद में हम देखते हैं हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम, उन्होंने मुल्की कानून, उन्होंने यहूदियों का आइन तस्लीम करने से इनकार कर दिया था। उनको स्लीब पर लटका दिया गया और उन्हें मजबूर किया गया कि वो अपनी स्लीब खुद उठाकर उस मुकाम तक लेकर जाएं जहां पर उनको स्लीब दी जानी थी। ये तो कबल इस्लाम के वाक़यात हैं। इस्लाम की बेअसत के बाद क्या वाक़यात हुए, दो मैं आपकी खिदमत में पेश करता हूँ। हज़रत इमाम हुसैन रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के बारे में तो सब मुतफ़क़े तौर पर ये मानते हैं कि उन्होंने यजीद जो मुसलमानों का बादशाह और मुसलमानों का खलीफा था, उसका आइन, उसका कानून मानने से इनकार कर दिया, अपनी जान दे दी, अपने अहले खाना की जान दे दी, अपने साथियों की जान दे दी। लेकिन यजीद का जो बादशाह वक्त और खलीफा वक्त था,
اس کا قانون، اس کا حکم نہیں مانا۔ حضرت امام ابو حنیفہ حنفی فقہ کے بانی، بغداد خلیفہ اور بادشاہ ابو المنصور، حضرت امام ابو حنیفہ نے اس بادشاہ کا قانون، اس بادشاہ کا آئین جو خلیفہ وقت تھا، جو بادشاہ وقت تھا، اس کا قانون اور آئین تسلیم کرنے سے انکار کر دیا۔ بدلے میں ان کو بغداد کی گلیوں میں گھسیٹا گیا اور ان کو زہر دے کر شہید کر دیا گیا۔ تو یہ چند واقعات ہیں جس سے یہ ثابت ہوتا ہے کہ ملک کا بادشاہ قانون، آئین، خدا تعالیٰ کے حکم کے سامنے کوئی حیثیت نہیں رکھتا۔ وقتی طور پر مشکلات ضرور پیش آئیں گی، جان بھی جائے گی، جیلوں میں بھی جانا پڑے گا، تکلیفیں بھی برداشت کرنی پڑیں گی، جائیداد سے بھی ہاتھ دھونا پڑے گا، لیکن خدا کا حکم جو ہے وہ حکومتی حکم، حکومتی آئین سے بالاتر ہے۔ اور اگر آپ یہ سمجھتے ہیں کہ ملکی آئین پر پوری طرح پابندی کرنی چاہیے، چاہے وہ قرآن اور حدیث اور سنت کے خلاف ہو، تو سب سے پہلے تو آپ کو یہ کرنا چاہیے کہ آپ میں سے وہ مسلمان جو کینیڈا میں رہتے ہیں، احمدی مسلمانوں کو مسلمان تسلیم کریں، کیونکہ کینیڈا کا آئین احمدی مسلمانوں کو مسلمان ہی تسلیم کرتا ہے۔ اور آپ میں سے جو یو کے میں رہتے ہیں، وہ یو کے احمدی مسلمانوں کو مسلمان تسلیم کریں، کیونکہ یو کے کا قانون اور آئین احمدیوں کو مسلمان تسلیم کرتا ہے۔ دنیا میں کتنے ممالک ہیں؟ یورپ کے سارے ممالک، ایشیا کے اکثر ممالک، تقریباً سارے ممالک، 200 سے زائد ممالک میں احمدی مسلمانوں کو مسلمان آئینی طور پر سمجھا جاتا ہے، قانونی طور پر سمجھا جاتا ہے۔ تو وہاں کے رہنے والے تمام مسلمانوں کو چاہیے کہ وہ اس بات کو تسلیم کریں کہ احمدی مسلمان ہیں۔ لیکن جب آپ کینیڈا میں، یو کے میں، یورپ میں، امریکہ میں رہتے ہوئے احمدی مسلمانوں کو مسلمان تسلیم کریں گے آپ کے اپنے قانون کے مطابق یا آپ کے اپنے قاعدے کے مطابق، فارمولے کے مطابق، تو پھر آپ یہ کیسے کہہ سکتے ہیں کہ ایک شخص جو زمین کے اس حصے میں مسلمان ہے، وہ زمین کے اس حصے میں مسلمان نہیں ہے؟ اگر وہ یہاں مسلمان ہے، مومن ہے، تو اسی عقیدے کے ساتھ وہ پاکستان میں بھی مسلمان ہوگا۔ تو اب یہ آپ کے لیے بڑی مشکل ہے، اب آپ کے لیے یہ بڑی مشکل ہے کہ اگر آپ اپنا فارمولہ جاری رکھنا چاہتے ہیں، اگر آپ اپنے فارمولے کے مطابق عمل کرنا چاہتے ہیں، تو پہلے آپ یہ کر کے دکھائیں کہ ان تمام 200 سے زائد ممالک میں رہنے والے احمدی مسلمانوں کو مسلمان تسلیم کریں۔ اس بارے میں آپ کا کوئی کمنٹ، سوال یا میری باتوں کا جواب ہو تو پلیز ضرور تحریر کریں۔ میں کوشش کروں گا کہ نیکسٹ ویڈیو میں اس کا جواب دوں۔ جزاک اللہ، السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔